औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम मेरे मौजूद सामीन, मेरी प्यारी बहनों, मेरे प्यारे भाइयों। आज के दिन सब काम छोड़कर 17 बार ये अल्फाज पढ़ लेना। मैं लिख कर देती हूँ, आपके पास करोड़ों रुपए आ जाएंगे। आज के इस बाबरकत दिन में इस तस्बीह को पढ़ने से अपनी आंखों से खुद तमाशा देख लेना। जो लोग वजीफ़ा करके थक गए हैं, खुदा की कसम ऐसा मौज़ा आपने कभी नहीं देखा होगा। ये तस्बीह पढ़ लेने से आपकी पूरी ज़िंदगी बदल जाएगी। आज जो ख़ास अमल मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, ये आज के इस बाबरकत दिन के हवाले से है। आज के दिन के अंदर ही मौज़ा देखना। और काफ़ी लोग ऐसे हैं जो वजीफ़ा करके थक गए हैं, लेकिन इनको कामयाबी नहीं मिलती, उनके रास्ते में रुकावटें हैं, बंदिशें हैं। तो उनके लिए भी ये अमल है, वो भी इस वजीफ़े को कर लें। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ऐसा मौज़ा फरमाएंगे, अल्लाह पाक ऐसा करम फरमाएंगे, तमाम मुश्किलात, तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। मोहतरम नाजरीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अब्दुल्ला बिन कैस, क्या मैं तुम्हें जन्नत के ख़जानों में से एक ख़जाने के मुतल्लिक ना बताऊं? मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्यों नहीं, ज़रूर बताएं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बस तुम कहो, ना गुनाह से बचने की हिम्मत है, ना नेकी करने की ताकत, और अल्लाह की तौफीक सही है। बुखारी और मुस्लिम ने इसको रिवायत किया है। आज का ये जो वजीफ़ा है, किस तादाद में पढ़ना है, किस वक्त पढ़ना है, और ये वजीफ़ा पढ़ने से क्या फ़वाइद आपको मिलेंगे, वो सारा का सारा मैं आज आपको बताऊंगी। आपने ये याद रखना है कि 3 गुनाह कभी माफ़ नहीं होंगे। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला बंदे के 3 किस्म के गुनाह माफ़ नहीं करेगा। उन गुनाहों के अलावा जिस कदर गुनाह होंगे उनको माफ़ कर देगा, लेकिन इन 3 गुनाहों को कभी माफ़ नहीं करेगा। वो 3 गुनाह कौन से हैं, ये मैं आज आपको बताती हूँ कि वो 3 गुनाह कौन से हैं। नंबर 1, अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक ठहराना। नंबर 2, जादू करना हो या करवाना हो। नंबर 3, अपने मुसलमान भाई के साथ हसद करना। अब जो पहला है उसकी तशरीह कुछ इस तरह है कि अगर कोई आदमी इन गुनाहों से तौबा किए बगैर मर जाता है तो उसको माफ़ नहीं किया जाता। इन गुनाहों के अलावा जितने गुनाह होंगे अल्लाह चाहेगा तो माफ़ कर देगा। शिर्क इस कदर संगीन जुर्म है कि शिर्क करने वाले आदमी का कोई अमल कबूल नहीं किया जाता। इसी तरह जादू जो है वो बदतरीन गुनाह है जो आदमी को ईमान से खारिज कर देता है। हसद ये ऐसा जहरीला गुनाह है जो आदमी की सालहा साल की तमाम नमाजें, तिलावत, सदका और दीगर इबादात एक लम्हे में बर्बाद कर देता है। किसी की अच्छी चीज़ देखकर गुमान करना कि उसके पास ये ना रहे, इस पर जादू, जिन्नात, इस तरह की चीज़ें शुरू कर देते हैं। इससे भी कोशिश किया करो कि बचा करो। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। और ख़ास तौर पर सुबह शाम सूरतुल फलक और सूरतुन नास की तिलावत कर लिया करो। इससे भी अल्लाह पाक आपको अपनी हिफ्ज़ अमान में रखेगा। हज़ूर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े साहबजादे हज़रत कासिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की वफ़ात के बाद जब उनके छोटे साहबजादे हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का भी इंतकाल हो गया, अरब के कुफ़ार बहुत खुश हुए। खूनी रिश्तों की अरब ने बहुत अहमियत थी, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा अबू लहब तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ में देखकर खुश हुआ करता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब भी कोई तकलीफ़ आती तो उसकी तो जैसे ईद हो गई। सुबह हुई तो वो दौड़ा दौड़ा गया और घर घर ये ख़बर पहुंचाने लगा कि आज रात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जड़ कट गई और वो लावल बेनस्ल हो गए। उसके बाद मक्का के एक सरदार आस बिन वाइल ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अब्तर का लफ्ज़ ख़ास कर दिया।
جب بھی کوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرتا تو وہ فوراً منہ بنا کر کہتا کہ ان کی کیا بات کرتے ہو، وہ تو ابتر جڑ کٹے آدمی ٹھیک ہیں۔ اس نے اس ابتر والی بات کو خوب پھیلایا۔ یہ بات دو دھاری تلوار کی طرح تھی۔ اس سے ان کا ایک مقصد تو یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے صاحبزادوں کے انتقال کا غم ستاتا رہے، دوسرا مقصد یہ کہ لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات بٹھا دی جائے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قوم سے کٹ کر اس درخت کی مانند ہو گئے ہیں جس کی جڑیں کٹ گئی ہوں اور اب وہ گرنے ہی والے ہیں۔ عاص بن فائل چند لوگوں سے کہتا کہ یہ بے نسل رہ گئے، ان کا کوئی نام لینے والا نہیں ہوگا، ان کی وفات کے بعد ان کا بھی نام مٹ جائے گا، اور یہ انتہائی دل شکن حالات تھے۔ اس موقع پر اللہ نے لفظ ابتر کے مقابلے میں سورۃ الکوثر کو نازل فرمایا۔ مختصر سے فقرے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ خوشخبری دی گئی جو پہلے کبھی کسی کو نہ دی گئی تھی، اور ساتھ ہی یہ فیصلہ بھی سنا دیا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالفوں کی جڑ کٹ جائے گی، یہی ابتر بے نام و نشان رہ جائیں گے۔ اے نبی، ہم نے تمہیں کوثر عطا کر دیا، بس تم اپنے رب کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو، بے شک تمہارا دشمن ہی جڑ کٹا ہے۔ القرآن سورۃ الکوثر جب یہ صورت نازل ہوئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مخالفین کے سامنے پڑھی تو وہ اس کے ادبی حسن سے مبہوس رہ گئے، لیکن انہیں لفظ کوثر کے بارے میں کچھ معلوم نہ تھا، چنانچہ وہ لفظ ابتر کو بھول گئے اور لفظ کوثر کے پیچھے پڑ گئے کہ آخر اس کا مطلب کیا ہے۔ لوگ ماہرین کلام کے آگے پیچھے پھرنے لگے، ہر بازار، ہر گلی، ہر کوچہ، ہر محفل میں بس ایک ہی لفظ کی تکرار رہ گئی۔ لفظ ابتر کے مقابلے میں لفظ کوثر کا صوتی حسن بہت زیادہ ہے، حتیٰ کہ لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں سے رجوع کیا اور لفظ کوثر کا مطلب پوچھا۔ اس طرح لفظ کوثر نے مخالفین کے پروپیگنڈے کے پرخچے اڑا کر رکھ دیے۔ ناظرین، یہ سورۃ الکوثر کا شان نزول آپ کے سامنے پیش کیا ہے۔ اب چلتے ہیں وظیفے کی جانب۔ جن لوگوں کے اوپر قرض ہے یا جو لوگ کسی بھی وجہ سے مالی تنگی کا شکار ہیں، قرض ہے کہ اترنے کا نام ہی نہیں لیتا، مسائل بڑھتے ہی جا رہے ہیں، تو میں خود قرض میں رہا ہوں۔ مجھے پتہ ہے کہ اتنی بڑی رسوائی ہوتی ہے، تکلیف ہوتی ہے، لوگوں کی باتیں سننی پڑتی ہیں، تو اس وجہ سے قرض سے ہمیشہ پناہ مانگا کرو۔ اللہ پاک سے دعا ہے، اللہ پاک آپ تمام لوگوں کو قرض سے محفوظ رکھیے۔ آج کے بابرکت دن میں نے آج سب سے پہلے جو آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے، سب سے پہلے درود پاک پڑھنا ہے۔ ایک مرتبہ ثواب کے طور پر آپ میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے۔ جیسا کہ جو درود میں پڑھتی ہوں اپنی ویڈیو کے شروع میں، وہی درود ابراہیمی ہے، وہی درود آپ نے پڑھنا ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد آپ نے یہ کلمات پڑھنے ہیں، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ پڑھ لینے کے بعد کسی بھی نماز کے بعد 17 بار آپ نے پڑھنی ہے۔ جس وقت بھی آپ کو فرصت ملے تب بھی، یا اس سے زیادہ اگر کوئی پڑھنا چاہے تو وہ پڑھ سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ہی سورۃ الکوثر کو بھی آپ نے اتنی تعداد میں پڑھنا ہے۔ یقین جانو ان وظائف سے اتنا فائدہ ہوگا، ان وظائف سے ایسا معاوضہ ہوگا کہ آپ لوگوں کی قسمت ہی بدل جائے گی۔ اللہ پاک ہر مشکل کو ختم فرما دیں گے، رزق اور دولت کی ایسی فراوانی ہوگی، پیسہ آپ سے ختم نہیں ہوگا۔ اس کے بعد صدقے دل سے اللہ پاک سے کامل یقین کے ساتھ اور اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھتے ہوئے دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ آپ کی ہر دعا قبول ہوگی، اللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجات کو قبول فرمائے گا۔ آپ کو وظیفہ جیسے میں نے بتایا ہے آپ نے ویسے ہی کرنا ہے، یعنی کہ ہر نماز کے بعد آپ نے 17 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھنی ہے، اور سورہ کوثر بھی اتنی تعداد میں 17 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اگر آپ تعداد زیادہ کرنا چاہیں تو آپ زیادہ بھی کر سکتے ہیں۔ اول آخر آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، درود شریف جو میں نے آپ کو بتایا ہے وہی آپ نے پڑھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنے بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے، آمین۔ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول فرمائے، آمین۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔